Assalamualaikum everyone, welcome back to the channel. If you're new here, my name is Mohammad Umar Khan and I'm a final year law student at Islamia University of Bhavalpur. Students, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एसे राइटिंग के बारे में। अब तमाम लोग जानते हैं कि इस चैनल पर काफी ज्यादा वीडियोस मौजूद है जिनमें मैं डिस्कस कर चुका हूं कि एसे राइटिंग क्या है, पर्सनल स्टेटमेंट आप किस तरह से लिख सकते हैं, और इस हवाले से हमारे इदारे की सर्विसेज में ये भी शामिल है कि राइटर्स गाइड टू लैड एसे एंड पर्सनल स्टेटमेंट। स्पेसिफिकली हम इस टॉपिक पर किताब लिख चुके हैं जिनमें आप तमाम लोगों को टेक्निकल तरीके से एसे राइटिंग और पर्सनल स्टेटमेंट के बारे में बताया जाता है। मार्केट में इस वक्त कोई ऐसी किताब मौजूद नहीं जो स्पेसिफिकली इस पोर्शन को टारगेट कर रही हो और बड़े कंप्रीहेंसिव तरीके से जो है वो इलाबोरेट कर रही हो, लेकिन हमारी इस किताब में आपको तमाम के तमाम वो एसेज और पर्सनल स्टेटमेंट जो अब तक एचईसी अपने टेस्ट में पूछ चुका है, इसके अलावा आपको एक तरीकाकार सिखाया जाता है कि किस तरह से आप एक एसे को और एक पर्सनल स्टेटमेंट को लिख सकते हैं, ये मौजूद है। लेकिन इनके साथ साथ इस वीडियो को बनाने का जो पर्पस है वो ये है कि आप तमाम लोगों के साथ वो सारी चीजें, वो सारे पॉइंट्स जो मैं वीडियोस में डिस्कस करता रहा हूं उनको अमेंड करके उनके अंदर कुछ और पॉइंट्स ऐड करके एक रिवीजन के तौर पे आपकी जो है वो खिदमत में पेश कर दिए जाएं। वेल, आज के इस वीडियो में हम सबसे पहले देखेंगे कि एक एसे क्या होता है, उसके बाद हम देखेंगे कि आप लैट में एसे किस तरह लिख सकते हैं, उसको प्रिपेयर कैसे किया जाए, सारे के सारी वो चीजें हैं जो आप बार बार पूछ रहे हैं। इसके बाद हम कुछ पास्ट एसे और पर्सनल स्टेटमेंट को देखेंगे ताकि हम ये अंडरस्टैंड कर सकें कि एचईसी जो लैट में लॉ एडमिशन टेस्ट में आपसे एसे पूछेगा जो कि 15 नंबरों का होगा, वो बेसिकली किस तरह का होगा, किस लेवल पे जाके जो है वो आपसे ये क्वेश्चन किया जाएगा। तो इस वीडियो में हम एसे राइटिंग को डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले आउटलाइन का जो पहला पॉइंट है कि हम एसे राइटिंग के बारे में देखेंगे कि एसे बेसिकली क्या होता है। अगर आप मेरे सामने बैठे हैं एज अ स्टूडेंट, आप मेरे सामने आते हैं और मैं आपको ये कहता हूं कि आप वाटर शॉर्टेज पर, पाकिस्तान में वाटर शॉर्टेज पर कुछ बात करें, तो आपकी जो भी पॉइंट ऑफ व्यू होगी, जो ओपिनियन होगी, आप मुझे एक आंसर की सूरत में देंगे। लेकिन अगर मैं वही जो सवाल है वो आपको जो है वो एक पीस ऑफ पेपर पर देता हूं और आप लोगों को कहता हूं कि आपके जो भी इस हवाले से आर्गुमेंट्स है, सॉल्यूशन है या फिर आपका कोई ओपिनियन है, मुझे एक पीस ऑफ पेपर पर दे दें, तो इस फॉर्मल एक्सप्रेशन को बेसिकली हम जो है वो एसे राइटिंग का नाम देते हैं। अब ये तो एक जनरल डेफिनेशन होगी। तो अगर हम एक ब्रीफ डेफिनेशन को डिस्कस करें तो एसे राइटिंग बेसिकली एक ऐसा जो है वो फॉर्मल एक्सप्रेशन है पीस ऑफ राइटिंग पर, जिसमें जो है वो आप सिस्टमैटिकली आपकी जो आर्गुमेंट्स, जो ओपिनियन है, वो आप उस पेज पर लेके आते हैं जिनमें आप किसी किस्म के सॉल्यूशंस या फिर आपका कोई आर्गुमेंट या ओपिनियन है वो दे सकते हैं उस सब्जेक्ट के हवाले से, उस टॉपिक के हवाले से जो कि आपसे पूछा गया है। इसके बाद हमारा जो पॉइंट नंबर 2 है, जो इस वीडियो की आउटलाइन का पॉइंट नंबर 2 है कि जो लैट का एसे है उसको बेसिकली आपने प्रिपेयर कैसे करना है और वो किस तरह का आता है। आप तमाम लोग जानते हैं कि लॉ एडमिशन टेस्ट में 25 मार्क्स का रिटन पोर्शन है जिसमें से आपको एक क्वेश्चन दिया जाता है जो एसे राइटिंग के हवाले से होता है। आपसे एग्जामिनर 3 क्वेश्चंस पूछता है, 3 टॉपिक्स देता है आपको, जिनमें से आपने एक टॉपिक को अटेम्प्ट करना होता है। 15 नंबर होते हैं इसके और 200 इसकी जो है वो वर्ड लिमिट होती है। और साथ साथ एग्जामिनर आपको ये ऑप्शन देता है कि आप अगर इसको अंग्रेजी में अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो आप इसको इंग्लिश में अटेम्प्ट करें, और अगर आप इसको उर्दू में करना चाहते हैं तो आप इसको उर्दू में भी कर सकते हैं। डिपेंड करता है स्टूडेंट पर कि वो किस लैंग्वेज के साथ जो है वो कंफर्टेबल है। उसके बाद इस पॉइंट के दूसरे हिस्से की तरफ हम बढ़ते हैं जो कि ये है कि आप एक एसे को प्रिपेयर कैसे कर सकते हैं। अब अगर मैं यहाँ पर आपके साथ ये बात शेयर करूं कि बहुत से स्टूडेंट्स मुझे व्हाट्सएप पर इनबॉक्स करते हैं और इंस्टाग्राम पे सिर्फ यही बात कहते हैं कि मुझे कुछ टॉपिक प्रोवाइड कर दें, चाहे वो 10 हो, 5 हो, 20 हो, जिनको प्रिपेयर करके मैं जब एग्जामिनेशन हॉल में जाऊं तो उनमें से कोई एक टॉपिक जो है वो मुझसे पूछ लिया जाए। अब अगर आप मुझसे कहेंगे कुछ इंपॉर्टेंट इश्यूज, कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को हाईलाइट कर दें, तो बिल्कुल मैं आपके लिए हाईलाइट कर दूंगा, बिकॉज ये कदरे आसान काम है। लेकिन आपको ये बताना या कुछ ऐसे टॉपिक्स शॉर्टलिस्ट करके देना जिनमें से आपके एग्जाम में सवाल पूछ लिया जाए, तो ये बहुत मुश्किल चीज है। इसके लिए जरूरी है या मैं आपका एग्जामिनर हूं जो आपका पेपर बना रहा हूं, या फिर मैं उसकी जो है वो साइकी को समझता हूं, वो क्या सोच रहा है इस वक्त, ये जो है वो इसी सूरत में पॉसिबल है। तो इसको बेसिकली प्रिपेयर कैसे किया जाए, जो इसका मेन पॉइंट है और जो आपके जहन में भी आने वाला इस वक्त सवाल है। तो इसको प्रिपेयर करने का बेहतरीन तरीका है कि आपने सबसे पहले एक लैंग्वेज का इंतखाब करना है। आप जानते हैं कि आपको ऑप्शन दिया गया है कि आप ऐसे को इंग्लिश में या फिर उर्दू में जो है वो अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो आपने जो है वो सबसे पहले ये देखना है कि आप किस लैंग्वेज के साथ कंफर्टेबल है। आप अंग्रेजी के साथ कंफर्टेबल है, इंग्लिश में इजीली लिख सकते हैं, आप ग्रामेटिकल एरर्स नहीं करेंगे, आपकी स्पेलिंग मिस्टेक्स नहीं होती, या फिर आप उर्दू के साथ जो है वो कंफर्टेबल हैं, आप उर्दू में इजीली लिख लेंगे और आपकी कोई इमला की गलतियां नहीं है। जब आप लैंग्वेज, जब ये बिल्कुल बेसिक सा स्टेप है, जब आप अपनी लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लेंगे तो आपने एक चीज माइंड में क्लियर रखनी है कि अब जब तक लैट नहीं होता तब तक आप इस लैंग्वेज से स्विच नहीं करेंगे, और ये फैसला बहुत सोच समझ के करना है। जब आप फॉर एन एग्जांपल आप जो है वो उर्दू की तरफ आ जाते हैं, अब उर्दू आपने जो है वो उर्दू का इंतखाब कर लिया, इसके बाद आपके लिए ये है कि आपको ये चीज जो है वो बहुत अच्छे तरीके से पता है कि लॉ एडमिशन टेस्ट FSC, FA, ICS, ICOM के बाद दिया जाता है।
یہ بالکل بیسک لیول کا ٹیسٹ ہے. آپ نے سمپلی گوگل سے وہ ٹاپکس نکالنے ہیں جو کہ انٹر کے جو ہے وہ ٹاپکس ہیں, انٹر کے ایسے کے ٹاپکس ہیں, اور وہ کس لیے نکالنے ہیں, وہ پریکٹس کرنے کے لیے نکالنے ہیں. میں بار بار اپنے اسٹوڈنٹس کو یہ کہتا ہوں کہ آپ نے پریکٹس کرنی ہے. ریٹن پورشن پر جتنی زیادہ آپ پریکٹس کریں گے آپ کی گرپ اتنی زیادہ اچھی ہوتی جائے گی. تو آپ نے فار ایگزامپل 15 سے 20 ٹاپکس نکال لیے, اب آپ نے اس کے سبجیکٹ کو انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کرنی ہے. فار ایگزامپل آپ سے وہ ٹیکنالوجی کے بارے میں پوچھ رہا ہے اور اس کے امپیکٹس کے بارے میں پوچھ رہا ہے, تو جب آپ سبجیکٹ کو انڈرسٹینڈ کر لیں گے اس کے بعد جو ہے وہ آپ نے آہستہ آہستہ لکھنا اسٹارٹ کر دینا ہے. اسٹارٹنگ میں آپ کو جو ہے آپ فرسٹریشن کا شکار بھی ہوں گے, آپ کا جو لکھا ہوا ٹاپک ہوگا آپ کو خود کو ہی نہیں پسند آئے گا, رائٹنگ ایررز ہوں گے, آپ جو ہے بار بار کٹنگ کر رہے ہوں گے. یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ایک وقت ایسا آئے گا, آپ دن میں اگر 1 گھنٹہ بھی پریکٹس کرتے ہیں تو یہ کچھ دنوں کے بعد ہی جو ہے وہ آپ کی رائٹنگ میں, آپ کی لکھائی میں, آپ کے ٹاپک میں سدھار آنا اسٹارٹ ہو جائے گا. ایسے لکھتے ہوئے ایک چیز کا خیال رکھیں کہ جب بھی آپ جو ہے وہ لیٹ میں ایسے لکھیں, آپ کا جو ہے وہ کسی قسم کی کٹنگ نہیں ہونی چاہیے, اور جو بھی چیز آپ لکھ رہے ہیں ایک سسٹمیٹک وے میں لکھیں. مینس کہ اگر آپ سبجیکٹ کے بارے میں لکھ رہے ہیں تو اس کو سب سے پہلے انٹروڈیوس کروائیں, اگر وہ ایسا ٹاپک ہے کہ اس کا انٹروڈکشن ریکوائرڈ ہے. یہ نہ ہو کہ کنکلوژن کو آپ جو ہے وہ مڈل کے پیراگراف میں لکھ رہے ہیں اور اس کا جو سولوشن ہے وہ آپ جو ہے وہ بالکل اسٹارٹ میں دینا اسٹارٹ کر دیں اور اس کے بعد اس کی انٹروڈکشن کو, یا انٹروڈکشن اس کا دے ہی نہ. تو یہ ساری چیزیں ہیں جو کہ سسٹمیٹک جو میں نے لفظ استعمال کیا ہے اس کی ڈیفینیشن میں آتی ہیں, اور آپ نے یہ ساری چیزیں اپنی پریکٹس میں جو ہے وہ اپنی نظر میں رکھنی ہے, غور میں رکھنی ہے, تاکہ آپ اچھے طریقے سے پریکٹس کر سکیں. اس کے بعد اگر آپ کے پاس ٹائم اویلیبل ہے تو وہی پریکٹس آپ اپنے ٹیچرز کو چیک کروا سکتے ہیں. ایچ ای سی نے جو اب تک ٹیسٹ لیے ہوئے ہیں ان میں سے کچھ ٹاپکس کو نکالیں اور دیکھیں, غور کریں کہ وہ بار بار کس طرح کے ٹاپکس پوچھتا ہے. ایک چیز میں آپ کو اس ویڈیو میں بتا دوں کہ آپ سے جو بھی ٹاپک پوچھا جائے گا وہ ایسا ہوگا, ان 3 ٹاپکس میں سے ایسے کا کوئی ایک ایسا باہر ٹاپک ضرور ہوگا جس پر آپ کچھ نہ کچھ لکھ سکتے ہوں گے. مینس یا تو وہ ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ ہوگا, یا وہ پاپولیشن سے ریلیٹڈ ہوگا, یا وہ جو ہے وہ واٹر شارٹیج سے ریلیٹڈ ہوگا. کچھ بھی ایسا ٹاپک ضرور آئے گا جو آپ کو مد نظر رکھتے ہوئے بنایا جائے گا کہ آپ اس پر ایزیلی کچھ نہ کچھ لکھ سکتے ہیں. تو اس کو پریپیئر کرنے کا یہی ایک بہترین طریقہ. اگر ایک اسٹوڈنٹ یہ کہتا ہے کہ مارکیٹ سے جا کے میں ایک کتاب خریدتا ہوں اور اس میں موجود جو بھی ایسیز ہیں ان کو میں یاد کر لوں, تو یہ سوری ٹو سے ایک ایسا جو ہے وہ آپ کا عمل ہے جو آپ کو لیٹ کی پریپریشن اسپیسیفکلی ایسے کے حوالے سے کسی قسم کی جو ہے وہ آپ کی معاونت نہیں کرنے والا. اس کے بعد اسٹوڈنٹس میرے پاس کچھ ٹاپکس ہیں جو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرنے والا ہوں. اب یہ مینلی ان کو آپ کو بتانے کا جو پرپز ہے وہ صرف یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ انڈرسٹینڈ کر لیں کہ کس لیول پہ آپ سے پوچھا جاتا ہے. یہ لیٹ کا ٹیسٹ کوئی اتنا مشکل ٹیسٹ نہیں ہے کہ آپ سے ایسا کوئی ٹاپک پوچھا جائے گا جس کے بارے میں آپ کو کچھ اندازہ نہیں ہوگا. بہت سے ایسے اسٹوڈنٹس ہوں گے جو پاسٹ پیپرز کو ریویو کر چکے ہیں, وہ بہت اچھی طریقے سے جانتے ہوں گے کہ ٹاپک بالکل بیسک ہوتا ہے. خیر میں نے یہاں 3 ٹاپکس آپ کے لیے شارٹ لسٹ کیے ہیں صرف اس وجہ سے تاکہ آپ جو ہے وہ نیچر آف ٹاپک سمجھ جائیں کہ کس لیول پہ پوچھا جاتا ہے. رول آف ٹیچرز ٹو میک اسٹوڈنٹس رسپانسبل. اب آپ اگر غور سے اس کو سنتے ہیں پڑھتے ہیں تو یہ ایک ایسا ٹاپک ہے آپ کی اسکرین پہ بھی شو ہو رہا ہے جس پر آپ اگر اردو میں بھی کچھ لکھنا چاہیں تو آپ بآسانی لکھ سکتے ہیں. اگر آپ کی انگلش بیسک اچھی ہے تو آپ انگلش میں بھی اس کو لکھ سکتے ہیں. اس کے بعد جو دوسرا ٹاپک ہے وہ یہ ہے کہ ای بکس آر بیٹر دین پیپر بکس. تو آپ اس چیز سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس نے آپ کو ایک اسٹیٹمنٹ دی ہے جس کو آپ نے اپنے آنسر کے تھرو جسٹیفائی کرنا ہے. اس کے بعد آپ سے پوچھا جاتا ہے الیکٹرانک منی از بیٹر دین پیپر منی. اب یہاں پر بھی جو ہے وہ آپ کو ایک اسٹیٹمنٹ دے دی گئی ہے جس میں جو ہے وہ جو الیکٹرانک منی ہے وہ ڈیجیٹل کرنسی ہے. تو ڈیجیٹل کرنسی کو جو ہے وہ بہتر یہاں پر آپ نے ثابت کرنا ہے اس ٹاپک میں, کاز اس نے آپ کو آلریڈی ایک اسٹیٹمنٹ دے دی ہے. اگر بیسکلی ایسے کے کوسچن میں آپ سے وہ کچھ سوال پوچھتا ہے تو اس میں بالکل آپ وہاں پر اوپینین دے سکتے ہیں جس میں یس اور نو کا آپ کو لگ رہا ہو گنجائش ہے, لیکن جہاں پر وہ آپ کے ساتھ ایک اسٹیٹمنٹ شیئر کر دے گا تو اسٹیٹمنٹ کو جسٹیفائی کرنا اس ٹاپک کے اندر آپ کا کام ہے. امید کرتا ہوں آج کی اس ویڈیو سے آپ کی تمام کنفیوژنز ایسے کے حوالے سے کلیئر ہو چکی ہوں گی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعا میں مجھے اور میری ٹیم کو ضرور یاد رکھیے گا.